बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शहर से मेरी दोस्ती स्कूल के ज़माने में हुई थी। उन दिनों में 8वीं जमात में थी जब उसने हमारे स्कूल में दाखिला लिया, और वो एक कम गो और अपने आप में मगन रहने वाली लड़की थी। पहली नज़र में वो कुछ मगरूर मालूम होती थी, हालांकि वो ऐसी नहीं थी। अलबत्ता उसका ताल्लुक़ एक खाते पीते अमीर घराने से था और उसके वालिद कारोबारी दुनिया में एक नुमायाँ मकाम रखते थे। शहर की आदत थी कि वो हर किसी से खुलती मिलती ना थी, बल्कि सिर्फ उनसे बात करती जो उसके हम मिजाज हों। मेरी और उसकी दोस्ती की बड़ी वजह यही है कि हमने चंद ही दिनों में उसके मिजाज को भांप लिया था। मैं गरीब घराने की आम सी लड़की थी और वो गुर्बत का मुकाबला करने के लिए हर वक्त किसी न किसी काम में जीती रहती थी। मुझे अपने हालात संवारने थे, लिहाजा मैं फ़जूल कामों में दिलचस्पी नहीं लेती थी, क्योंकि मैं जानती थी कि मेरे मुस्तकबिल के साथ मेरे पूरे ख़ानदान का मुस्तकबिल वाबस्ता है। वालिद साहब वफ़ात पा चुके थे और घर में कमाने वाला कोई न था। हम तीनों बहनें भाई थे, जिनमें मैं सबसे बड़ी थी। वालदा कपड़े सीकर घर का निज़ाम चलाती, जबकि मैं और मेरा भाई ट्यूशन पढ़ाकर गुज़र बसर उनका हाथ बटाते थे। क्या बताऊँ, वो दिन कितने कठिन, मगर फिर भी हमने सफ़ेद पोशी का भरम कायम रखा हुआ था। मेरी दिल ख्वाहिश थी कि मैं मैट्रिक के बाद अच्छे कॉलेज में दाखिला मिल जाए, ताकि मैं अपना रोशन मुस्तकबिल बना सकूं। स्कूल से वापसी पर खाना खाकर मैं मोहल्ले के बच्चों को पढ़ाती थी और इसी आमदनी से अपने तालीमी अखराजात पूरे करती थी। बिलाखिर मैट्रिक में मेरे बहुत अच्छे नंबर आए और मुझे वजीफ़े पर एक नामवर कॉलेज में दाखिला मिल गया। मैं बहुत खुश थी, क्योंकि मेरा देखा हुआ ख्वाब पूरा हकीकत बनता नज़र आ रहा था। शहर को भी उसी कॉलेज में दाखिला मिल गया, मगर अपने वालिद की सिफारिश और दौलत के बलबूते पर यूं ही हम एक बार फिर क्लास फेलो बन गए। मुझे खुशी थी कि शहर मेरे साथ, क्योंकि मेरे सिवा उसका कोई और दोस्त ना था। हमारे कॉलेज को एजुकेशन था और वहाँ आकर शहर के मिजाज में बदलाव आ गया और कुछ ज़्यादा ही आज़ाद ख्याल हो गई। अब वो अक्सर अपने किसी बॉयफ्रेंड के साथ नज़र आती। रफ्ता रफ्ता वो पढ़ाई से दूर होती गई और रोज़ाना कॉलेज से गायब रहने लगी। अगर कभी कॉलेज आती तो लेक्चर्स में दिलचस्पी लेने की बजाय सारा वक्त फजूल सरगर्मियों में ज़ाया कर देती। एक दिन प्रिंसिपल ने उसे दफ्तर बुलाकर सख्त सर्जिश की और तनबिया किया कि सुधर जाओ कॉलेज से, वरना निकाल दिया जाएगा। मगर इतनी थी कि वो इसमें कोई मामूल उसमें असर ना कर सका। वो लड़कों के साथ वक्त गुजारती और असल मकसद से दूर होती गई। शहर की ये हालत देखकर खामोश ना रह सकी। आखिर वो मेरी दोस्त थी। एक दिन जब वो कॉलेज के ग्राउंड में बैठी थी, मैं उसके पास गई और कहा, सर, तुम्हें क्या हो गया है? तुम पढ़ाई छोड़कर किन चक्रों में पड़ गई हो? अपनी ज़िंदगी क्यों बर्बाद कर रही हो? उसने हकारत से जवाब दिया, मेरी ज़िंदगी बर्बाद नहीं हो सकती, क्योंकि मेरे पास दौलत की रेल पेल है। इसलिए तुम मेरी फ़िक्र ना करो, मेरी फ़िक्र करना छोड़ दो। मैंने कहा, सर, तुम जानती हो कि इस हरकत की वजह से कॉलेज में तुम्हारी कोई इज्जत नहीं रही। इस बात पर वो सीख पा हो गई और मुझसे उलझ पड़ी। अंधा, मुझसे ऐसी फजूल बात मत करना, आज से तुम्हारी मेरी दोस्ती ख़त्म। ये कहकर वो मुझसे वहीं छोड़कर चली गई। मैं उसे पुकारती रही कि मैं तुम्हारी खैर ख्वाह हूँ, मेरी बात तो सुनो, मगर उसने पलटकर नहीं कहा, मैं तुम्हारी किसी बात का जवाब देने की पाबंद नहीं हूँ। ये मेरी ज़िंदगी है, जैसे चाहूँ गुजारूँ। तुम होती कौन हो मुझसे हिसाब लेने वाली? तुम जैसे मिडिल क्लास लोग छोटी छोटी बातों पर ही तंग नज़री से देखते हो। तुम लोगों तो मुंह लगाना ही फजूल है। उसने इस कदर हकारत से बात की कि मेरा दिल दुख गया। उसने ज़रा ना सोचा कि उसके अल्फाज मुझे कितनी अजियत देंगे। मेरी आंखों में आंसू आ गए, मगर उसने दिल में अहद किया कि इंशाअल्लाह मैं शहर को ज़िंदगी में कुछ बनकर दिखाऊंगी। शायद उस वक्त मेरा दिल इतना दुखा हुआ था कि मेरी दुआ कबूल हो गई। फर्स्ट ईयर के इम्तहानात तो शहर फ़ेल हो गई और उसका नाम कॉलेज से खारिज कर दिया गया, क्योंकि उस कॉलेज के असूल था कि फ़ेल होने वाले तलबा को दोबारा मौका नहीं दिया जाता था। मैं मुसलसल मेहनत करती रही और इल्म की जस्तजू में मगन रही। सेकंड ईयर में मेरे पास बहुत अच्छे नंबर आए और मैं मेरिट पर आ गई। मेरी सख्त मेहनत रंग ले आई और मेरा दाखिला मेडिकल कॉलेज में हो गया। इंसान अगर चाहे तो मिस्बत सोच से अपने ख्वाबों को हकीकत का रूप दे सकता है। मेरे पास मिस्बत सोच, मेहनत का जज्बा और लगन तो थी, मगर दौलत ना थी। मैं रो रो कर दुआ मांगती, ऐ खुदा मेरी मदद फरमा, ताकि मैं कॉलेज की फ़ीस अदा कर सकूं। जब इंसान सच्चे दिल से गिड़गिड़ाता है तो अल्लाह भी मदद फरमाता है। उन्हीं दिनों जब भी रकम के लिए परेशान थी, अचानक लंदन से मामू जान का फ़ोन आया। वो काफ़ी अरसे बाद पाकिस्तान आ रहे थे। उनकी आमद मेरी किस्मत का ताला खोल गई। जब उन्हें इल्म हुआ कि मैं मेडिकल कॉलेज की फ़ीस की वजह से परेशान हूँ, तो उन्होंने खुद जाकर फ़ीस भरी और मेरे नाम पर बैंक अकाउंट खुलवा कर उसमें काफ़ी रकम जमा करवा दी, ताकि मैं तालीमी अखराजात की फ़िक्र से आज़ाद होकर तालीम हासिल कर सकूँ। जब उन्होंने मेरी तालीम की ज़िम्मेदारी उठाई तो मैंने
سکھ کا سانس لیا۔ بے شک اللہ تعالیٰ محنت کرنے والوں کو پسند کرتا ہے اور ان کی غیبی مدد فرماتا ہے۔ وقت گزرتا رہا اور میں پوری لگن سے پڑھتی رہی۔ بالآخر وہ دن بھی آ گیا جب میں نے ڈاکٹری کی تعلیم مکمل کر لی۔ ہاؤس جاب کے بعد ماموں نے مجھے اعلیٰ تعلیم کے لیے انگلینڈ بلا لیا۔ انہوں نے وہاں میرا داخلہ کروایا اور تمام اخراجات برداشت کیے۔ مجھے کامل یقین تھا کہ میری سخت محنت ایک دن ضرور رنگ لائے گی۔ مجھے اس ذات پاک پر پورا بھروسہ تھا جو ہمارے لیے ہم سے بہتر سوچتا ہے۔ پھر وہ مبارک دن بھی آ گیا جب میں لندن سے ایک کامیاب ڈاکٹر بن کر لوٹی۔ ماموں نے سرمایہ کاری کی اور میں نے اپنا اسپتال قائم کیا۔ میں نے دولت کی لالچ نہ تھی، امیروں سے فیس لیتی مگر غریبوں کا علاج مفت یا کم فیس میں کر دیتی، کیونکہ مجھے یاد تھا جب میں غریب تھی تو خدا کیسے میری مدد کی تھی۔ اب میری والدہ سکون کی زندگی گزار رہی تھیں اور معاشرے میں مجھے ایک معزز مقام حاصل تھا۔ ایک دن میں اپنے مریضوں کا معائنہ کر رہی تھی کہ نرس نے آ کر بتایا خاتون آئی ہیں جو کافی پر اعتماد لگتی ہے، آپ کو وارڈ کے لیے ایک لیڈی آیا کی ضرورت ہے، اگر آپ مناسب سمجھیں تو انہیں کام پہ رکھ لوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں دیکھتی ہوں۔ جب میں برآمدے میں آئی تو میرے قدم وہیں تھم گئے۔ میں حیرت سے اس عورت کو دیکھتی رہی جو ضرورت مند بن کر کام کی تلاش میں آئی تھی۔ میں نے اسے فوراً پہچان لیا، وہ سحر تھی، میری بچپن کی دوست اور ایک امیر باپ کی بیٹی جو اپنی نہایت ساختہ حالت میں میرے سامنے کھڑی تھی۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا مگر حواس زمانے کیا کچھ نہیں دکھاتا۔ سحر کو اس حالت میں دیکھ کر میرا دل بھر آیا۔ میں نے اسے اپنے کمرے میں لے کر آئی اور کرسی پر بٹھایا، تواضع کی اور پھر پوچھا سحر تمہارا یہ حال کیسے ہوا؟ تم ایک امیر باپ کی بیٹی تھی، پھر اس معمولی ملازمت کی تلاش میں کیوں؟ اس کی آنکھوں میں آنسو رواں ہو گئے اور وہ بامشکل بولے انسان کو آنے والے حالات کا علم نہیں ہوتا، ایسے وقت میں دولت نہیں بلکہ تعلیم کام آتی ہے۔ ابا ایک حادثے میں انتقال کر گئے اور بزنس بھائیوں نے سنبھال لیا۔ میری دوستی عدنان سے تھی، جیسے بھائی پسند نہیں کرتے تھے مگر میں اسی سے شادی کرنے کی ضد پر اڑی رہی۔ بھائیوں نے بہت سمجھایا، وہ صحیح لڑکا نہیں، مگر مجھ پر تو عشق کا بھوت سوار تھا، جبکہ عدنان کو صرف میری دولت سے غرض تھی۔ جب بھائیوں نے دیکھا کہ میں نہیں مان رہی تو انہوں نے صاف کہہ دیا کہ اگر عدنان سے شادی کرنی ہے تو ہم سے ناطہ توڑ دو۔ میں نے اس رشتے کی قدر نہ جانی، بھائیوں سے تعلق ختم کر کے عدنان سے کورٹ میرج کر لی، مگر عدنان بے وفا نکلا۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ بھائیوں نے مجھے جائیداد سے بے دخل کر دیا تو اس نے بھی مجھے چھوڑ دیا۔ میں مجبور ہو کر بھائیوں کے پاس گئی مگر انہوں نے مجھے قبول کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ جس کی خاطر ہماری عزت خاک میں ملائی تھی اب اسی کے ساتھ رہو۔ بھائیوں نے بھی یہی طعنے دیے، میرا دل ٹوٹ گیا اور میں ایک پڑوسن کے پاس پناہ لینے پر مجبور ہو گئی، لیکن وہ بھی کب تک بوجھ اٹھاتی۔ وہ روز کہتی کہ نوکری کی تلاش کرو، مگر میٹرک پاس کو کون اچھی نوکری دیتا ہے؟ آج تمہارے اسپتال کے باہر بورڈ دیکھا تو قسمت آزمانے چلی گئی، مجھے علم نہ تھا یہ تمہارا ہسپتال ہے۔ اس کی داستان غم سے سن کر میں آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ میں نے آگے بڑھ کر اسے گلے لگایا۔ آج اسے احساس ہوا کہ محنت اور تعلیم کی کیا اہمیت ہے۔ وہ مجھ پر رشک بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی اور اپنی غلطیوں پر پچھتاوا کر رہی تھی۔ اس کے سنگ دل بھائیوں نے جائیداد میں سے اسے کچھ نہ دیا اور اسے دھتکار دیا۔ اس میں اتنی ہمت نہ تھی کہ عدالت جا کر اپنا حق مانگتی۔ میں نے کہا سر تمہارا یہ حال دیکھ کر مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے۔ وہ بولی پریشان نہ ہو، میں نے اپنی زندگی خود ہی اپنے ہاتھوں سے برباد کی ہے۔ تم ٹھیک کہتی تھی، غلطی میری تھی، اگر میرے پاس تعلیم ہوتی تو آج میں یوں دربدر نہ ہوتی۔ میں نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا گزرا وقت واپس نہیں آتا، اب مستقبل کی سوچو، صبر سے کام لو، اللہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ انسان جب کسی جائز مقصد کی جستجو کرتا ہے تو اپنی کوششوں اور دعاؤں سے اسے ضرور حاصل کر لیتا ہے۔ تمہیں تمہارا کھویا ہوا مقام ضرور ملے گا۔ اور کہنے لگی بے شک ہمیں ہر چیز کی جستجو کرنی چاہیے جو محنت کے لائق ہو، مگر اس کے لیے عقل اور علم کی روشنی ضروری ہے تاکہ ہم صحیح اور غلط کا فرق کر سکیں۔ میں اپنی دوست کو اپنے لیے گھر لے آئی، اب وہ ہمارے ساتھ رہتی ہے اور بڑی لگن سے تعلیم حاصل کر رہی ہے، کیونکہ علم حاصل کرنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی۔ وہ وکیل بننا چاہتی تھی تاکہ اپنے بھائیوں سے اپنا حق لے سکے اور دوسری مظلوم عورتوں کی مدد کر سکے۔ میری دعا ہے کہ اس کا عزم مستحکم رہے گا، کیونکہ انسان جب تجربے کی آگ میں تپتا ہے تبھی وہ کندن بن کر ابھرتا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، کمنٹ میں بھی بتائیے گا کہ ہماری ویڈیو کیسی لگتی ہے۔